नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या साहिबुत ताज व या साहिबुल मेराज या साहिबुल जमाल व या सय्यदुल बशर बलगल उला बिकमालिही कशफद्दु जाबे जमालिही हसनत जमीउ हिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। सामीन मोहतरम, सबसे पहले आप तमाम हज़रात को नहायत ही प्यार मोहब्बत अदब और खुलूस के साथ अस्सलामु अलैकुम। सामीन मोहतरम, ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर रियाज़ कादरी हाज़िर खिदमत है। आप सबको तकबीर टीवी की जानिब से, तकबीर टीवी की इंतज़ामिया की जानिब से, मेरी जानिब से तमाम अहले इस्लाम को ईद की बहुत खुशियाँ मुबारक हों। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक व तआला ने ये बहुत बबरकत दिन हमारे मुकद्दर में किया जो खुशियों वाला है, रहमतों वाला है, बरकतों वाला है, और न सिर्फ खुश होने का दिन है बल्कि खुशियों को बांटने का दिन है। और इस दिन हमने न सिर्फ इस खुशी को महसूस करना है बल्कि अपनी फैमिली के लिए, घर वालों के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, अजीज़ व अकारब के लिए और अपने उन तमाम लोगों के लिए कि जिन तक हमारी खुशी पहुँचना ज़रूरी है और उनकी चेहरों पर हमारी वजह से खुशी आनी चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि आज के दिन का सबसे बड़ा पैगाम यही है और सबसे खूबसूरत बात यही है। किसी से पूछा गया कि सबसे अच्छी बात कौन सी है और सबसे अच्छा अमल कौन सा है जो कि किया जाए और वो सबसे अच्छा हो, तो कहने वाले ने कहा कि आपकी वजह से किसी की आंख में आंसू आपकी वजह से ना हो बल्कि आपके लिए हों, यानी उसके साथ मोहब्बत आपकी ऐसी हो कि आप उसके सामने ना हों, आप उसके सामने मौजूद ना हों और आपके उस ताल्लुक़ को याद करते हुए उसकी आंखें नम हो जाएं, ना कि आपके ताल्लुक़ की किसी ऐसी दिलहराश याद की वजह से उसकी आंखें नम हों। तो लोगों में खुशियाँ बांटना और उनके चेहरों पर तबस्सुम लेकर आना यकीनन ये बहुत बड़ी नेकी है और बहुत बड़ा अजर है इसको। तो ईद तो है ही खुशियों का दिन, खुशियों को समेटने का दिन और खुशियों को बांटने का दिन। और नाज़रीन कराम, हम भी यहाँ पर मौजूद हैं, कुछ खुशियाँ आपसे शेयर करेंगे। और ईद उल अज़हा का दिन तो बड़ी रहमत वाला होता है, बड़ी बरकत वाला होता है और अल्लाह तबारक व तआला का बेहद शुक्र है और उसका करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये मुबारक घड़ियाँ जो हैं वो हमारे मुकद्दर में की। और सामीन मोहतरम, नाज़रीन कराम, ईद का दिन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अपने बंदों के लिए मुआफ़ी और रहमत का दिन होता है। और जब इंसान को मुआफ़ी और रहमत मिलती है तो इंसान के चेहरे पर खुशी और तमानियत आती है। और वही खुशियाँ हम इंशाअल्लाह आपके साथ शेयर करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। और मेरे साथ जो यहाँ पर मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं, आप हमेशा उनको हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते हुए सुनते हैं। जब उनकी ज़ुबानों से करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़िक्र होता है, जब सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िरी का ज़िक्र होता है तो कई दफ़ा हमारे चेहरे और आँखें नमनाक भी हो जाते हैं। जब हुज़ूर के शहर का ज़िक्र होता है, जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िरी का ज़िक्र होता है तो कई दफ़ा हमारी आंखें नमनाक भी हो जाती हैं। लेकिन नाज़रीन कराम, आज खुशी का दिन है और आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे और इंशाअल्लाह हम उनकी ज़िंदगी के वो पहलू निकालने की कोशिश करेंगे जिनसे आप भी उनके चेहरे मुतबस्सुम देख सकें और उसी वजह से आपके चेहरे भी खुशी से खिल उठें। मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है खूबसूरत सनाहा, इनका नाज पढ़ने का जो है वो अपना एक अंदाज़ है। बड़ी खूबसूरत अंदाज़ में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सनाहानी किया करते हैं जनाब मोहतरम हाजी मोहम्मद आज़म कादरी साहब। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और ईद की बहुत खुशियाँ आपको मुबारक हों। अल्लाह तबारक व तआला आपको इसी तरह से हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ रखे और आप इसी तरह से खिलते रहें। आपका बहुत शुक्रिया। और उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा है हमारे नौजवान सनाहा, खूबसूरत सनाहा, जाना पहचाना नात के हवाले से एक नाम और बड़े खूबसूरत अंदाज़ में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सनाहानी किया करते हैं जनाब मोहतरम मआज़ मसूद चिश्ती साहब। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और आपको ईद मुबारक हो। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब मोहतरम अली शान, जो कि जनाब मोहतरम मआज़ मसूद चिश्ती साहब का दफ़ के साथ उनका साथ देंगे, मुआवन होंगे उनके। हम अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को आज की इस बबरकत महफ़िल में खुश आमदीद कहते हैं। और नाज़रीन कराम, आप भी हमारे आज के इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। कॉल्स जो हैं वो खोल दी गई हैं, स्क्रीन पर दिए गए नंबर को मिलाइए और हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में आप भी शामिल हो जाइए। तो नाज़रीन कराम, आज के इस बबरकत प्रोग्राम का आगाज़ बाकायदा तिलावत कुरान मजीद से करते हैं। मैं मुल्तमिस हूँ जनाब मोहतरम हाजी मोहम्मद आज़म कादरी साहब से एक वो अपनी खूबसूरत आवाज़ के साथ तिलावत कुरान मजीद के साथ आज के इस बबरकत प्रोग्राम का आगाज़ करें।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. سبحان اللہ. سامعین محترم، میں ملتمس ہوں جناب محترم حاجی محمد اعظم قادری صاحب سے کہ وہ حمد باری تعالیٰ بھی پیش فرمائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کملی والے ورد سکھایا اللہ، کملی والے ورد سکھایا اللہ، میں تے دم دم نال پکایا اللہ. اللہ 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 دیاں آن صداواں لولو چوں، اللہ دیاں آن صداواں لولو چوں، جد تو دل دے وچ سمایا اللہ، جد تو دل دے وچ سمایا اللہ. اللہ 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 سبحان. رب نو راضی کرن لئی سب نبیاں نے، رب نو راضی کرن لئی سب نبیاں نے، کوئی اے ورد پکایا اللہ، کوئی اے ورد پکایا اللہ. اللہ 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 اللہ. سب مٹا تحریراں اس جہان دیاں، سب مٹا تحریراں اس جہان دیاں، دل دی مندری تے لکھوایا اللہ، دل دی مندری تے لکھوایا اللہ. اللہ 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 اللہ. کل عبادتاں نالو چوکھا پارا سی، کل عبادتاں نالو چوکھا پارا سی، عملاں دی جد تکڑی پایا اللہ، عملاں دی جد تکڑی پایا اللہ. اللہ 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 اللہ. کفر دے جادو وچوں کڈ کے ہادی نو، کفر دے جادو وچوں کڈ کے ہادی نو، رب دے نیڑے لے کے آیا اللہ، رب دے نیڑے
لے کے آیا اللہ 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 اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. ناظرین کرام، آج خوشی کا دن ہے، عید المبارک کا دن ہے، اور ناظرین کرام میں یہ چاہوں گا کہ آپ بھی ہمارے اس پروگرام میں کالز کے ذریعے شرکت کریں، اور آپ بھی کوئی لطیفہ سنا سکتے ہیں، اپنی خوشی کو شیئر کر سکتے ہیں. آپ کے کوئی بچپن کا کوئی واقعہ ہو، کوئی یادگار واقعہ ہو تو وہ آپ بھی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. اور آج انشاءاللہ ہمارے ساتھ جو مہمان جہاں پر تشریف فرما ہیں، ہم انشاءاللہ ان سے کچھ باتیں کریں گے، اور انشاءاللہ ان سے کچھ جو بچپن کی یادیں ہیں وہ میں کوشش کروں گا کہ وہ بھی ہم سے شیئر کریں، اور اسی حوالے سے ہمارا آج کا جو دن ہے یہ یادگار ہو جائے. اور انشاءاللہ ہماری ہنسی مذاق جو ہے وہ بھی چلتا رہے گا، کیونکہ یہ عید کا دن ہے اور یہ خوشیوں والا دن ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، میں آپ تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ اس پروگرام کو دیکھتے ہوئے، یہ عید کا پروگرام تو ہے ہی، عید اسپیشل کے نام سے یہ پروگرام ہے، اور ہم بھی اور آپ بھی ایک دوسرے سے اپنی خوشیاں جو ہے وہ شیئر کرنے جا رہے ہیں. ناظرین کرام، میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہوئے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کے نذرانے بھی پیش کرتے رہیں. میں آتا ہوں جناب محترم معاذ مسعود چشتی صاحب کی طرف کہ وہ کلام بھی پیش کریں، اور اس سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آج کا دن جو ہے وہ آپ کا کیسا گزرا، اور تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیں کہ آپ نے عید کی نماز جو ہے وہ کہاں پڑھی اور کس کے ساتھ پڑھی، اور اس کے بعد کیسا آپ کا جا رہا آج کے دن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یاسر بھائی، آپ کی محبتیں ہمیں لے آئیں یہاں پر. ماشاءاللہ عید کا بڑا خوبصورت آپ نے پروگرام سجایا، بڑا روحانی کیفیت بن گئی ہے ماشاءاللہ. آج تو فیملی کے ساتھ جو ہوتا ہے عید والا دن، فیملی کے ساتھ پہلا دن پورا، تو آپ کے عالم راک میں جو ہے عید کی نماز پڑھی ماشاءاللہ. تو اس کے بعد تھوڑا آرام کیا، سونا ہوتا ہے. تو رات کو آپ نہیں سوئے تھے؟ رات کو سوئے تھے، پھر صبح جلدی اٹھے تھے. صبح آپ جلدی اٹھے تھے اور رات کو جلدی سوئے تھے؟ دیر سے سوئے تھے. اچھا، رات کو آپ دیر سے سوئے اور پھر صبح جلدی اٹھے، کیونکہ آپ عبادت کی رات تھی. ٹھیک ہے ماشاءاللہ، 9 ذی الحجہ کی رات تھی، اس لیے صبح عید کی دن تھا، اس لیے پھر وہ تیاریاں کرتے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، میں آپ سے ناز سنتا ہوں. میں آتا ہوں جناب محترم حاجی محمد اعظم قادری صاحب کی طرف کہ آپ کا آج کا دن جو ہے وہ کیسا گزر رہا ہے. آپ نے تو عید جو ہے ماشاءاللہ سے بچوں کے ساتھ گزاری ہوگی، اور کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ عید کا جو دن ہے وہ گزر گیا، اور اب تو مغرب کا ٹائم ہو رہا ہے، لیکن ہمارا جو ہے وہ کچھ ٹائمنگ کچھ ایسی تھی کہ ہم نے آپ کو جو ہے وہ لیٹ یہاں پر آنے کی زحمت دی. تو بہرحال بہت شکریہ آپ کا. تو ذرا ہمارے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہمارے ناظرین کے ساتھ بھی، کہ تکبیر ٹی وی پر آپ ماشاءاللہ سے پروگرام کر رہے ہیں اور مختلف چینلز پر آپ پروگرامز کرتے ہیں، تو کیسا لگ رہا ہے آپ کو آج کا دن؟ یاسر بھائی، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جزاک اللہ، بہت اور اللہ تعالیٰ کا بھی احسان ہے، کرم ہے کہ جس نے ایک نیک محفل میں ہمیں آنے کی توفیق بخشی. تو آج کے دن الحمدللہ خوشیوں کا دن تھا. تو بچوں کے ساتھ پورا دن گزرا، بہن بھائیوں کے ساتھ ملاقات رہی. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ بہت اچھا ٹائم گزر گیا. ماشاءاللہ. تو سنت ابراہیمی بھی ماشاءاللہ وہ تو یہاں یہی ہوتا ہے کہ ادا کرنے کے لیے پہلے بکنگ کی ہوئی ہوتی ہے. ماشاءاللہ بہت تو شکر الحمدللہ بہترین ٹائم گزرا فیملی کے ساتھ بھی. تو جہاں بھی اپنے مسلمان بہن بھائی عید کے خوشیاں منا رہے ہیں، ہم سب کو عید مبارک بھی پیش کرتے ہیں اپنی طرف سے، تکبیر ٹی وی کی طرف سے، اور آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہاں آنے کا موقع فراہم کیا. بہت شکریہ، جزاک اللہ. اور معاذ مسعود چشتی صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ آج عید کی نماز پڑھنے کے لیے گئے تو آپ نے جو ہے وہ کیا چیز کھائی؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ صبح اٹھتے ہی جو ہے نا وہ ہمیں ناشتے کے بغیر جو نہ ہم ہل جل سکتے ہیں، نہ کوئی کام کر سکتے ہیں، اور نہ ہی کہیں پہ آیا جا سکتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے میٹھا کھایا تھا، کچھ نمکین کھایا تھا، یا شروع سے ناشتہ پھیل دیا آپ نے اور چلے گئے آپ ماشاءاللہ سے؟ آپ جو ہے کچھ بھی نہیں کھایا. اچھا، نماز کے بعد آ کے میٹھا کھایا. نماز کے بعد آ کے میٹھا کھایا. ٹھیک ہے، تو کچھ بھی نہیں کھایا. ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں کھایا. تو اس کے بعد دوپہر کا کھانا آپ نے کھایا یا نہیں؟ بہرحال ہم نے تو اہتمام کر رکھا ہے آپ کے لیے، اپنے مہمانوں کے لیے انشاءاللہ ہم
माशाल्लाह से वहाँ पर भी खा के हैं, यहाँ पर भी खा लेंगे। ठीक है माशाल्लाह, ठीक है, मतलब डबल आप आज जो है वो खाएंगे। तो वैसे भी मेरे ख्याल में खुशियों का दिन जो होता है ना, तो उसमें जब खुशी होती है तो बंदे की ये कोशिश होती है कि मतलब मैं एक से बढ़कर जो है वो 3-4 रोटियां खा जाऊं, तो मेरे ख्याल में वो उसको जल्दी हजम भी हो जाती है। तो खुशी होती है, तो इसमें जो है वो पता भी बाज़ नहीं चलता है कि हमने कितना खाना खाया और कितना अभी हमने बाकी खाना है, और बाज़ पता चलता है कि जो मेहमान आए हुए हैं घर में तो उनका भी हमने खा लिया। ऐसे ही है। हाँ जी, आज़म चिश्ती साहब, कादरी साहब, आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि आपके घर में मेहमान आए हों और खुशी का दिन हो, ईद का दिन हो, या मतलब ये कि कोई कहीं पे आप गए हों और पता नहीं चल रहा हो, या सफ़र किया हुआ हो और इतनी ज़्यादा खुशी हो, या आपकी मतलब जैसे लाइफ में आप स्टडी करते रहो, किसी इम्तिहान में आप पास हो गए, तो वो भी एक खुशी होती है। तो बाज़ औक़ात ऐसे पता नहीं चलता है कि हमने जो मेहमानों को इनवाइट किया होता है तो उनका जो खाना है वो भी हम जल्दी जल्दी से खा जाते हैं। मेरे साथ अक्सर होता है। अच्छा, मैं आपको ये सही बताऊं, हाँ, क्योंकि इस वजह से कि ऐसे हुआ था कि मैं आपको अपनी बात बताता हूँ कि मैं स्टडी कर रहा था, तो जब हमारा जो है मैट्रिक का उस वक्त एग्ज़ाम्स हुए और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो है मतलब ये कि पूरे सिंध में जो है वो टॉप किया, तो वहाँ पर उस वक्त ये हुआ कि मैंने जो है अपने जो स्टूडेंट्स थे, हमारे क्लास फेलो जो थे, उनको मैंने इनवाइट किया, और हमारे जो टीचर थे उन्होंने मतलब अपने जो है हमारा स्कूल था वो कॉलेज भी था, तो उसमें जो है उन्होंने हमारी एक बहुत ज़बरदस्त पार्टी की, और बाहर जो है मतलब कि उन्होंने लिख दिया कि हम आने वाले मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। तो स्टूडेंट्स के अलावा काफ़ी सारे माशाल्लाह जो टीचर्स हैं उनका स्टाफ भी चला गया, और सब ने जो है वो खाना भी खाया और बातें भी करते रहे। और जब मैंने अपने जिन स्टूडेंट्स को जो क्लास फेलो थे हमारे, उनको जब मैंने इनवाइट किया हुआ था, तो जब हम एक ही टेबल पर बैठे और हमने खाना शुरू किया, तो क्या हुआ कि उनके सामने जो है वो मिठाई जो थी वो पकड़ के मैंने एक तो दाना उठाया, और फिर मैंने आगे पीछे देखा तो दूसरे के सामने जो है वो मिठाई पड़ी थी, फिर उधर से मैंने मिठाई वो उठाई, फिर तीसरे के साथ जानिब मैंने देखा वहाँ पे बर्फ़ी पड़ी हुई थी, वो मैंने उठाई, और ऐसे करते करते उनके सामने 3-4 दाने में खा गया। और वो जो है ना वो मेरा मुँह देख रहे हैं कि ये हमारे साथ कर क्या रहे हैं। तो बीच में से फिर एक जो है बोले, वो कहते हैं यासिर साहब आपने तो वो हमें इनवाइट किया हुआ था और सारा आप भी खा रहे हैं। तो ऐसा मतलब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ, कभी खुशी में, खुशी के आलम में? नहीं, खाना तो इंशाल्लाह जो मामूल के मुताबिक है वही खाना होता है, लेकिन ये बहन भाइयों के साथ या रिश्तेदारों या दोस्तों के साथ बैठ के खाना वो बहुत अच्छा लगता है। तो माशाल्लाह एक सुन्नत भी अदा हो जाती है, मेहमान की खिदमत भी हो जाती है, तो घर में बरकत, जिस घर में कोई मेहमान आते हैं अल्लाह की बरकतें भी उस घर में आती हैं। तो शुक्र है उस मालिक का कि जब भी कहीं बैठे हैं कि खाना जो अपना जो है रूटीन वही है, लेकिन किसी के साथ मिल बैठ के खाना उसकी एक अपनी रूटीन है। मैं ये चाह रहा हूँ कि कोई ऐसा वाकया सुनाए ना कि कभी अचानक आपने एक रोटी से ज्यादा आपने खा लिया और आपको पता नहीं चला हो। मैं ऐसा कुछ चाह रहा हूँ कि आपसे कोई ऐसी बात मैं निकलवाऊं और हमारे नाजरीन जो है वो उनके चेहरों पर भी खुशी आ जाए, तबस्सुम आ जाए। हो सकता है कुछ बता दें ऐसी बात। ठीक है माँ साहब, तो उनसे तो मैं पूछूंगा, उनकी तरफ मैं आऊंगा, अभी उनकी बारी है, अभी बाकी मैं उनकी तरफ जरूर आऊंगा इंशाल्लाह। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ। बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह जी, तो कभी ऐसा इत्तेफाक नहीं हुआ, मेरे ज़हन में नहीं है। ठीक है, ठीक है, लेकिन इंशाल्लाह मिल बैठ के खाना जो है उसमें ज़्यादा खुशी महसूस करता हूं। बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। नाज़रीन इकराम, हमारे ये बुज़ुर्ग हैं जनाब मोहतरम हाजी मोहम्मद आज़म कादरी साहब। ये बुज़ुर्ग हैं हमारे, लेकिन मैं इनको बुज़ुर्ग नहीं समझता हूँ क्योंकि इनके साथ जो है वो एक हमारा ताल्लुक़ दोस्ती का भी है, रिश्ता है एक, और इस वजह से मैं बुज़ुर्ग इनको नहीं समझता हूँ और ना ही मैं कहता हूँ, क्योंकि इनके चेहरे पर अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा तबस्सुम होता है और नौजवानों से ये ज़्यादा खुश रहते हैं, बल्कि उनको खुश रखने की कोशिश करते हैं। तो हमें भी यही चाहिए, हम भी ऐसा ही करें कि अपने दोस्तों को, फैमिली को, घर वालों को, जहाँ जहाँ पर भी हों, हम उनको खुश रखने की कोशिश करें। मैं आता हूँ जनाब मोहतरम माज़ मसूद चिश्ती साहब की तरफ कि आप मुझे ये बताइए कि कभी अचानक आपके साथ ऐसे हुआ जैसे मैं अभी सवाल कर रहा था कादरी साहब से? कभी ऐसे नहीं हुआ, मैं थोड़ा और सुथरा खाता हूँ बस। नहीं, ये बात नहीं है। देखिए, मैं तो आपसे वो बात निकलवाना चाह रहा हूँ कि खाते हुए आपके मुंह से लुकमा भी नीचे गिर जाए। मैं तो ये चाह रहा हूँ कि नाजरीन जो है वो कुछ देखें। और देखिए, आज मैं ये इरादा करके आया हूँ कि आपसे बिल्कुल मैंने सीरियस गुफ्तगू करनी ही नहीं है, और सीरियसनेस जो है ना आज वो नहीं होनी चाहिए। आज तो जो है ना वो चेहरे खिले खिले से होने चाहिए। ऐसा तो यासर भाई कभी नहीं हुआ,
माशाल्लाह ये मिठाई देख के और केक देख के ऐसा लगता है कि अभी कुछ होने वाला है। इस पे हम लग- तो इस पे कुछ लगता है कि कुछ होने वाला है, आपसे पहले हम खा लें। कर रखा है और अभी मैं दिखाऊंगा, मैं अपने कैमरामैन जो हैं इनसे मैं ये कहूँगा कि ये भी जो है मिठाई भी दिखाएं और केक भी दिखाएं ताकि हमारे नाजरीन जो है वो उनका भी खाने को दिल करे। हमारे साथ एक कॉलर यहाँ पर मौजूद हैं, मैं खुश आमदीद कहता हूँ और ईद मुबारक भी पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौन साहिब और कहाँ से बात कर रहे हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मैं आपको और आपके मेहमानों को और आस्ताना आलिया हुजूर सकी सुल्तान बहुसा रहमतुल्लाह ताला अलैह के जो अजीम वली कामिल हैं साहबजादा फयाजुल हसन साहब, नियाजुल हसन साहब, और जितना आपका खानदान है और जितने आपके रुफका यहाँ बरतानिया, यूरोप या जहाँ भी जमीन के अंदर काम कर रहे हैं, उन सब को दिल की गहराई से अदिया तबलीग और मुबारकबाद पेश करता हूँ। बिलखुसूस सैयद जफरुल्लाह शाह साहब जो हुजूर की औलाद पाक अहले बैत के बड़े खास आदमी हैं। बेशक मैं एक दिन उनका प्रोग्राम देख रहा था, आपको सुनाना चाहता हूँ ताकि आप हैरान रह जाएंगे। जी जी। पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी में वो पानी तकसीम करके कुछ खाना तकसीम करके तो जिसको उनको खुशी हुई तो मैंने देखा कि जंगे बदर के मकाम पर हुजूर पुरूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ नौजवान अबू जाल की जमात से आए और उन्होंने अर्ज किए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पानी मुहैया दीजिए, आपके पास पानी का कब्जा है तो हमें पानी पीने के लिए ये नियामतें अता फरमाएं। तो हुजूर ने बजाय कोई सैंक्शन लगाने के, हुजूर क्योंकि रहमत तल्लिल आलमीन थे और हैं और सुबह क़यामत तक रहेंगे। उसके बाद आपने फरमाया अबू जाल की जमात तुम जितने नौजवान हो तुम्हारे लिए, तुम्हारी जमात के लिए, तुम्हारे जानवरों के लिए, औरतों और मर्दों के लिए यहाँ पानी फुली मिकदार में है, इस्तेमाल करो। लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि पानी में गलाजत या कोई ऐसा जहर मिलाने की कोशिश न करना जिससे अल्लाह के रसूल को तकलीफ हो। आपके लिए पूरी आजादी है। तो मैंने कहा कि शाह जफरुल्लाह शाह साहब और पीर फयाजुल हसन साहब को क्या उसे खुशी का मुकाम, कैसा मुकाम हासिल हुआ होगा कि इतनी हुजूर की हदीस पर पूरी कायनात में लोगों ने टेलीविजन पर देखा और अपने नबी की उस सुन्नत को भी जिंदा किया। और जफरुल्लाह शाह साहब की जो खूबसूरत नूरानियत उस वक्त अल्लाह करीम ने जो हमें सीरत और सूरत देखने में नियामत अता फरमाई, ऐसा मालूम हो रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ऑर्डर फरमा रहे हैं कि इनको पानी दे दो। तो मैं पूरी जमात को और आपको और आपके जितने रुफका यहाँ बैठे या सुन रहे हैं, औरतें, मर्द, बच्चियां, बच्चे, बूढ़े, जवान, सबको दिल की गहराई से अदिया तबलीग और ईद मुबारक पेश करता हूँ। अल्लाह इस चैनल को सुबह क़यामत तक कायम और दायम आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकमुल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया। आपने हमें कॉल की और हमारी हौसला अफजाई भी की और ईद मुबारक भी आपने पेश की। और आप जिन हस्तियों का जिक्र कर रहे थे वो हमारे सरों के ताज हैं। अल्लाह तबारक व तआला तादेर ऐसी हस्तियों का साया जो है हमारे सरों पर कायम दायम रखे और ऐसे लोग मुआशरों और कौमों को इनाम इलाही की हैसियत से अता किए जाते हैं। हम दिल से उनकी कदर करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनके इल्म में, उनकी उम्र में, उनकी सेहत में बरकत अता फरमाए। आपका बहुत शुक्रिया और ईद मुबारक आपको एक दफ़ा फिर पेश करते हैं। मैं आता हूँ जनाब मोहतरम माज मसूद चिश्ती साहब की तरफ कि आप जो है जहाँ पर हमारे पास जब आप आए तो आप ये क्या सोच कर आए कि आज आपने नाते सुनाने हैं? ईद का मज़ा लेने के लिए आए। माशाल्लाह प्रोग्राम को एक खूबसूरत बनाने के लिए आए। आपकी दावत थी और माशाल्लाह तकबीर टीवी हमेशा की तरह मोहब्बतें और माशाल्लाह स्टूडियो के भाई जितने भी हैं, शाह जी और जितने भी सैयद हमारे साथ सब प्यार मोहब्बत करने वाले हैं। और ऐसा लगता नहीं कि हम बाहर आया ना प्रोग्राम मैंने करना था तो सारे दोस्त जो हैं, अजहर भाई हैं, हमारे इरफान नकवी साहब हैं, सैयद मजहरुद्दीन ताज साहब हैं,
عدیل بھائی ہیں اور شکیل بھائی ہیں، ماشاءاللہ سے سب لوگ اتنے محبت کرنے والے ہیں، اور مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ یاسر بھائی آپ کا جو پروگرام ہے نا اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے، ہم نے ایسے کرنا ہے اور آپ نے ایسے کرنا ہے، ٹھیک ہے یہ، اور پھر مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ عید کا یہ جو آپ کا خصوصی پروگرام ہوگا اس میں ہم سے جتنا ہو سکا ہم اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، اور ماشاءاللہ سے آج ہم نے اکٹھے عید پڑھی اور سب ماشاءاللہ سے پیار محبت کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سلامت رکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر میں ان کی روزی میں برکت عطا فرمائیں، اور میں اپنی طرف سے اور اپنے تمام مہمانوں کی طرف سے جو کہ یہاں پہ تشریف فرما ہیں، تکبیر ٹی وی کی پورے انتظامیہ کو میں ایک دفعہ عید مبارک پیش کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اور ہماری یہ جو خوشیاں ہیں، ہماری یہ جو دوستی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو برقرار رکھیں۔ تو آپ بات کر رہے تھے جی، میں نے آپ کو ٹوک دیا، سوری، کیونکہ سب لوگ جو ہے محبت کرنے والے ہیں تو ان کی ظاہر تعریف کرنا جو ضروری میں سمجھتا ہوں۔ یاسر بھائی جیسا کہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اس سے پہلے بھی تکبیر ٹی وی میں کتنی بار آیا، میں تکبیر ٹی وی سے ہی اٹھا، الحمدللہ میں 2011 سے تکبیر ٹی وی پہ پروگرام کر رہا ہوں، اور چینلز میں پروگرام کرتا ہوں جاتے ہیں، پر تکبیر ٹی وی پہ جو آنے کا مزہ ہے نا، یہاں پر جو گپ ہوتی ہے ماشاءاللہ ایسا لگتا ہے کہ ہم جو ہے نا فیملی میں آ گئے، فیملی میں آ گئے۔ آپ سے آنے سے پہلے آپ تھوڑی دیر ہو گئی تھی آپ کو آتے ہوئے، تو ہم بیٹھے ہوئے تھے اظہر بھائی اور عشاء جی اور اپنے بشیر صاحب کے ساتھ گپ شپ مار رہے تھے ہم، میں ان کے ساتھ شغل میلہ لگایا ہوا تھا، میں نے کہا عید ہے یار مسکراؤ، شغل میلہ لگایا ہوا تو ایسے لگے ہوئے تھے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں الحمدللہ، جب بھی ہم آتے ہیں اور یہاں پر ہوتے ہیں، ہمارا ایک فیملی جیسا ماحول ہے، ایک دوسرے سے گپ شپ بھی لگاتے ہیں، اور اللہ ان کو سلامت رکھے کہ کبھی نہ ہم نے مائنڈ کیا نہ کبھی انہوں نے مائنڈ کیا۔ یاسر بھائی پردیس بھی تو ہے نا، پردیس بھی ہے، فیملی ہے، آدھی پاکستان ہے، کوئی ہے ادھر کوئی نہیں، وہ بندہ اس دن سیڈ بھی ہوتا ہے، کیا کرے بندہ، پوری فیملی نہ ہو، ماں باپ ادھر نہ ہو بندہ کوئی، تو ایسے ہی ہم باتیں کر رہے تھے، پتہ ہوتا ہے، تو ماشاءاللہ ہمارے تو جب بھی آتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم اپنے گھر میں آئیں۔ تکبیر ٹی وی میں ماشاءاللہ آپ نے بلایا، ٹی وی کے لیے بھی آپ دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ دن دگنی اور رات چگنی جو ہے وہ ترقی عطا فرمائے، اور ہمارے سروں کے تاج جگر گوشہ سلطان العارفین صاحبزادہ پیر سلطان نیاز الحسن سروری قادری صاحب اور صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری صاحب، اللہ تبارک و تعالیٰ ان بزرگوں کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم دائم رکھیں، اور جنہوں نے اس بہت بڑے نیٹ ورک کو چلایا ہوا ہے، حضرت سلطان باہو ٹرسٹ جو ہے وہ الحمدللہ سے بہت اچھا نیٹ ورک جو ہے ماشاءاللہ سے دین کا ہر جگہ پہ کام کر رہا ہے، اور پاکستان میں ماشاءاللہ سے 200 سے زیادہ جو ہے ماشاءاللہ سے ادارے کام کر رکھے ہیں، اور جہاں پر ماشاءاللہ سے یو کے میں بھی وسیع تعداد میں ماشاءاللہ سے کافی 22 سے زیادہ ادارے ہیں ماشاءاللہ سے جو کہ دین کی اشاعت کا کام کر رہے ہیں اور دین کو پھیلانے کا کام کر رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے یہ لوگ جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ پسند فرما لیتے ہیں، اور ان پر کریمہ کا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی انعام و اکرام ہوتا ہے اور ان کا کرم ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ بھی ہمارے ساتھ آج کے اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، آپ کے لیے لائیو کالز جو ہیں وہ کھول دی گئی ہیں، اور ناظرین اکرام ہم یہاں پر ایک لیں گے مختصر سی بریک، اور بریک کے بعد انشاءاللہ یہ ہنسی مذاق، یہ چھیڑ چھاڑ اور انشاءاللہ سنہانی بھی انشاءاللہ چلتی رہے گی، تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ آپ بھی کوئی لطیفہ اگر آپ سے کچھ ہو سکے، یا آپ بھی کوئی نعت سنانا چاہیں، یا آپ کی زندگی کا کوئی یادگار واقعہ ہو، کوئی لمحہ ہو، آپ ہم سے شیئر کرنا چاہیں تو ضرور کال کیجیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھیں، اور عید کی ایک دفعہ پھر میں اپنی طرف سے اپنے مہمانوں کی طرف سے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ناظرین کرام، ہم یہاں پر لیں گے ایک مختصر بریک، ہم جائیں گے بریک پر، تب تک آپ رکھیں گے اپنے لبوں کو درود پاک سے تن۔